कुछ तो ऐसे लोग गुजरे हैं जिनके पास माल की कोई कमी नहीं थी। ऐसा ही एक शख्स था कारून। अल्लाह पाक ने कारून को बहुत सारे माल से नवाजा था। उसके पास बेशुमार माल और दौलत थी। उसने अल्लाह पाक की नाफरमानी की और वक्त के नबी और रसूल पर यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर बदकारी की तोहमत तक लगा दी। उसके बाद अल्लाह पाक ने कारून की रस्सी को खींचा और कारून को उसके साथियों और उसके माल समेत जमीन में धंसा दिया। आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपको ये पूरा वाकया मुकम्मल तौर पर सुनाने वाले हैं। उम्मीद करते हैं कि इस वाकये को सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का करीबी रिश्तेदार था। ज्यादा मशहूर ये है कि ये आपका चचाजाद भाई था। बाज हजरात ने उसे आपका खलाजाद भाई कहा है। उसने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम की नबूवत पर हसद करते हुए मुनाफिकत इख्तियार कर ली थी। आपकी कौम में शामरी मुनाफिक था। कारून खूबसूरत होने की वजह से मुनव्वर कहलाता था और तौरात का भी बड़ा कारी था, लेकिन नबी का गुस्ताख होने की वजह से जलील हुआ। वो बहुत बड़ा मालदार था। 10 आदमियों की जमात उसके माल को शुमार नहीं कर सकती थी, या ये लोग उसके खजाने को उठा नहीं सकते थे। कारून अपनी मालदारी की वजह से अपनी कौम के गरीब लोगों को घटिया समझा करता था। उनके ईमान का कुछ पास न करता। अपने माल की ज्यादती होने की वजह से उसके दिल में गरीब लोगों की कोई अजमत नहीं थी। वो मिस्र में रहने के दौरान भी फिरौन का एजेंट था, इसीलिए वो भी बनी इसराइल पर मजालिम ढाता रहता था और अपनी तकब्बुराना अंदाज से भी उन पर गुस्से का इजहार करता रहता था। उसके कौम ने उससे कहा, तुम अपने बहुत सारे माल की वजह से इतराओ नहीं। अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्रिया अदा करो। अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करो तो अल्लाह ताला अपने वादों के मुताबिक तुम्हें मजीद नेमतें अता करेगा, क्योंकि ये उसका वादा है, अगर तुम शुक्रिया अदा करोगे तो मैं तुम्हें मजीद नेमतें दूंगा, जैसा कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है। इसीलिए तुम्हें चाहिए कि तुम दुनिया में आखिरत के लिए अमल करके आजाब से निजात हासिल करो। इसीलिए कि दुनिया में इंसान का हकीकी हिस्सा ये है कि आखिरत के लिए अमल करे, सदके देकर, सिला रहमी करके और अमाल खैर के साथ आखिरत का सवाब और कामयाबी हासिल करे। और इसकी तफसीर में ये भी कहा गया है कि पानी, सेहत, कुव्वत, जवानी और दौलत को ना भूल, बल्कि इनसे ऐ इंसान आखिरत को तलब कर। प्यारे दोस्तों, हदीस शरीफ में है कि 5 में से 5 को गनीमत समझो। जवानी को बुढ़ापे से पहले, तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले, सरबत को नादारी से पहले, फरागत को मशगूली से पहले और जिंदगी को मौत से पहले। कारून ने किसी की नसीहत को कबूल नहीं किया, बल्कि कहने लगा, ये माल तो मुझे किसी ने नहीं दिया है, मैंने तो अपने इल्म से इसे हासिल किया। इल्म से मुराद तौरात का इल्म या कीमियागारी जो उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से हासिल किया था, और इसके जरिए कलाई को चांदी और तांबे को सोना बना लेता था, यानी इल्म तिजारत या इल्म ज़राअत या और पेशों का इल्म। यानी इससे मुराद कारून का प्रोफेशन है। जब कारून बहुत अच्छा लिबास पहने हुए एक शानदार सवारी पर सवार होकर शाहाना अंदाज में निकला तो उसे देखकर दुनियादार लोगों में लालच पैदा हुआ और उनके दिल में हसरत पैदा हुई। वो कहने लगे कि अरे ये तो कितना खुशनसीब है, काश हमें भी कारून जैसा मालो दौलत और आमिराना ठाठ बाट मिलता। लेकिन जो लोग साहिब इल्म थे, दुनिया के माल की हकीकत से बाखबर थे कि ये नापायदार चीज है, उनके दिल में किसी किस्म का कोई ख्याल पैदा ना होता कि हमें भी ऐसा माल मिले, बल्कि उन्होंने दूसरों को भी समझाया कि तुम्हारी बर्बादी हो, तुम दुनिया का माल तलब कर रहे हो। तुम्हें चाहिए कि अल्लाह ताला से सवाब हासिल करने के लिए अपने ईमान पर साबित कदम रहो और अच्छे अमाल करते रहो। दोस्तों, कारून से मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं तुम्हारे माल से ज़कात वसूल करूं। कारून ने इस बात से इनकार कर दिया और उसने दूसरे लोगों को भी वरगलाना शुरू कर दिया कि वो लोगों को जमा करके कहने लगे, ऐ लोगों, मूसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास नमाज अदा करने का हुक्म लाए और भी कई अहकाम लाए कि तुम उन पर अमल करो, तो हमने उन पर अमल किया। अब वो हमसे हमारा माल भी छीनना चाहते हैं, ये हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये सब बातें करके कारून लोगों को भड़काने लगा। सब लोगों ने कहा, हाँ ये तो हम भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, लेकिन इसमें तुम्हारी क्या राय है और इस बारे में क्या किया जाए। उसने कहा, फाहिशा औरतों में से एक औरत की तरफ पैगाम भेजकर उसे बुलाते हैं और उसे इनाम का लालच देकर मूसा अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाते हैं ताकि सब लोग उसे छोड़ जाएं। तो प्यारे दोस्तों, इसके बाद कारून ने अपने मंसूबे के मुताबिक एक फाहिशा औरत को बुलाया। उसे 1000 दिनार या सोने से भरा हुआ तश्त देने का वादा किया कि तुम सब लोगों के सामने
یہ کہہ دینا کہ موسیٰ علیہ السلام نے میرے ساتھ برائی کا ارتکاب کیا ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، میں کہہ دوں گی۔ اس پر وہ عورت تیار ہو گئی اور کہنے لگی میں کہہ دوں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عید کے دن خطبہ دیا اور احکام الہی بیان کیا۔ اسی دوران قارون نے بھی اپنے منصوبے کے تحت وہ ناکام حرکت کی جس کی وجہ سے قارون پر عذاب آ گیا۔ قارون نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ تم بنی اسرائیل کو جمع کر کے اللہ تعالیٰ کے احکام پہنچاؤ کہ مجھے رب تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے سب لوگوں کو جمع کیا۔ ممکن ہے کہ قارون کے کہنے پر ہی عید کے دن سب کو جمع کر کے آپ نے خطبہ دیا۔ آپ نے دوران خطبہ ارشاد فرمایا کہ مجھے میرے رب تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ میں اس کا پیغام تمہیں پہنچاؤں کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کوئی شریک نہ ٹھہراؤ، صلہ رحمی کرو۔ اس طرح آپ نے اور بھی کئی احکام بیان فرمائے اور آپ نے یہ فرمایا کہ رب تعالیٰ نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں زانی کو سنگسار کر دوں۔ قارون اور اس کے چمچے کہنے لگے کہ یہی کام اگر تم کرو۔ آپ نے فرمایا مجھے بھی سنگسار کر دیا جائے۔ ان لوگوں نے کہا کہ تم نے تو زنا کیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے کہا میں نے؟ انہوں نے کہا ہاں تم نے۔ ابھی ایک عورت مجمع عام میں آ کر بتائے گی۔ اس عورت کو بلایا گیا۔ سب نے کہا کہ تم بتاؤ جو معاملہ تمہارے ساتھ پیش آیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس عورت سے کہا اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے سچ سچ بتاؤ کہ اصل واقعہ کیا ہے۔ اس عورت نے کہا جب تم نے اللہ تعالیٰ کا نام لیا ہے تو اب میں سچ سچ بیان کروں گی اور کوئی جھوٹ کی ملاوٹ نہیں ہوگی۔ اس نے کہا ان لوگوں نے مجھے بلایا اور مجھے بہت سارا مال دینے کی پیشکش کی کہ میں تم پر تہمت لگاؤں کہ تم نے میرے ساتھ برائی کا ارتکاب کیا ہے۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ بے شک تم پاک دامن ہو، ہر طرح سے پاک اور صاف ہو اور تم اللہ کے رسول ہو۔ موسیٰ علیہ السلام روتے ہوئے سجدے میں گر گئے اور رب تعالیٰ کے حضور عرض کرنے لگے اے مولا کائنات، جب میں تیرا رسول ہوں تو ان کو اپنی گرفت میں لے لے۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ، زمین کو تمہارے حکم کے لیے تابع کر دیا ہے، تم جو اسے حکم دو گے وہ تسلیم کرے گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے قارون کی طرف بھی ایسا ہی بھیجا جیسا کہ فرعون کی طرف۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد اس پر شاہد ہے، اور بے شک ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیاں اور روشن صنعت کے ساتھ بھیجا اور حمان اور قارون کی طرف، اسی لیے جو شخص اس کا ساتھ دینا چاہے وہ اس کا ساتھ دے اور میرا ساتھ دینا چاہتا ہے وہ اسے چھوڑ دے۔ آپ کے اس ارشاد پر قارون کے ساتھ صرف 2 آدمی ہی رہ گئے، باقیوں نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ آپ علیہ السلام نے کہا اے زمین، قارون اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ لے۔ زمین نے ان کو ایڑیوں تک اپنے اندر دھنسا لیا۔ وہ کہہ رہے تھے اے موسیٰ علیہ السلام، لیکن آپ لگاتار فرما رہے تھے اے زمین ان کو پکڑ لے، تو زمین نے ان کو گھٹنوں تک دھنسا دیا۔ پھر اس نے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، لیکن آپ نے کوئی توجہ نہ دی بلکہ زمین کو کہا ان کو اپنی گرفت میں لے لے، تو زمین نے ان کو کمر تک دھنسا دیا۔ پھر اسی طرح گردنوں تک وہ دھنس گیا۔ اس حالت میں وہ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آہوزاری کرتے رہے، آپ پر رحم کرنے کے واسطے ڈال رہے تھے، لیکن آپ نے شدت غضب کی وجہ سے ان کی بات کی طرف کوئی دھیان نہیں دیا، بلکہ زمین کو آخری حکم بھی دے دیا کہ اے زمین ان کو نگل جا۔ آخر زمین نے ان کو مکمل طور پر اپنے اندر سمیٹ لیا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی اور کہا اے موسیٰ، تم نے کتنی سخت دلی کا مظاہرہ کیا، وہ تمہیں بار بار پکار رہے تھے لیکن تم نے ان پر کچھ رحم نہیں کیا، ان کی آہوزاری پر کچھ توجہ نہیں دی۔ پیارے دوستو، اور دوسری روایتوں میں ہے کہ اللہ پاک نے وہی بھیجی کہ خبردار، مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم، اگر مجھ سے کوئی فریاد طلب کرتا تو میں اس کی فریاد کو ضرور پہنچاتا، یعنی اس کی حاجت کو پورا کرتا، کہ اگر مجھے ایک مرتبہ ہی پکارتا تو مجھے اپنی پکار قبول کرنے والا پاتا۔ اللہ تعالیٰ کی اس ارشاد کا جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کیا خوب دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے میرے رب، میں نے تیرے لیے ہی تو غصہ کرتے ہوئے یہ کیا ہے، یعنی اے پروردگار، جب وہ تیرے دین کی دھجیاں بکھیر رہا تھا، تیرے احکام کو پامال کر رہے تھے، خود گمراہ ہو رہے تھے اور دوسرے لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے تھے، تو میں نے تیرے حضور عرض کیا کہ اے مولا کریم، جب میں تیرا رسول ہوں، انہیں تیرے احکام پہنچا رہا ہوں، لیکن یہ اپنے طریقے سے باز نہیں آ رہے، تو ان کو اپنی گرفت میں لے لے۔ اے رب کریم، تجھ سے بڑھ کر کون جانتا ہے کہ میں نے ان پر اس لیے غصہ نہیں کیا کہ انہوں نے مجھ پر تہمت لگائی ہے، اس سے تو وہ خود ہی جلیل ہو چکے تھے، میرا غصہ تو تیری ذات کی وجہ سے تھا، میں ان کی آہ اور پکار کو کیسے سنتا۔ اللہ پاک کا ارشاد ہے بے شک قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا، پھر اس نے ان پر زیادتی کی اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دیے جن